बहार आई, फैजान मदीना में सुन्नत की बहार आई, फैजान मदीना में फैशन को हया आई, फैजान मदीना में दाढ़ी है इमाम है, सुन्नत की बहारें हैं, दाढ़ी है इमाम है, सुन्नत की मैं दावत इस्लामी के आने वाले तमाम नमाजियों को, एतकाफ में बैठने वाले तमाम इस्लामी भाइयों को, उलमा कराम को अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। मुझे दावत इस्लामी का माहौल बहुत अच्छा और बहुत प्यारा लगा। मैं 4 मरतबा एतकाफ में बैठने का शरफ हासिल हुआ है, लेकिन मेरे दिल में इरादा था कि मैं दावत इस्लामी में जाकर एतकाफ बैठूँ। मुझे इनका खलूस, मुझे इनका प्यार, मुझे इनकी मोहब्बत, मुझे इनकी चाहत बहुत अच्छी लगी। मैंने ज़िंदगी में दाढ़ी मुबारक पहले रखी थी, लेकिन इमामा शरीफ मैंने नहीं पहना था। मेरे दिल में एहसास पैदा हुआ कि ये जमात दावत इस्लामी बहुत प्यार, बहुत मोहब्बत और बहुत चाहत वाली जमात है। तो मेरे दिल में ये ख्याल आया तो मैंने इमामा शरीफ पहनने का इरादा किया, और साथ ये भी दुआ की कि अल्लाह पाक इमामा पहनने के सदके मुझे मदीना पाक की हाज़िरी नसीब अता फरमाए। एतकाफ में बैठकर हमें वो कुछ सीखने और पढ़ने को मिला जो हमने ज़िंदगी में आज तक नहीं सीखा था। एतकाफ में बैठकर हमें अच्छी अच्छी बातें, अच्छे नसीहत मोल सबक मिले। एतकाफ में बैठकर हमें नमाज का तरीका बताया गया, एतकाफ में बैठकर हमें तौबा करने का तरीका सिखाया गया, एतकाफ में बैठकर हमें गुस्ल देने का तरीका सिखाया गया, एतकाफ में बैठकर हमें नमाज पढ़ने का सही तरीका बताया गया, एतकाफ में बैठकर हमें मैयत को नहलाने का तरीका बताया गया, एतकाफ में बैठकर हमें तौबा करने की तौफीक सिखाई गई। तो मैं तमाम दावत इस्लामी के उलमा कराम का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने मुझे ये मौका अता फरमाया, और मैं आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जितने भी एतिकाफ पे बैठे हैं सबके एतिकाफ को अपनी बरगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ा वजल जिन जो अहबाब एतिकाफ वालों के साथ ताउन फरमा रहे हैं, इनके इफ्तारी में, इनके सहरी में, इनके खाने में, या अल्लाह सब की हाज़रियाँ, सब के हिस्सों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जो अहबाब या अल्लाह इस कार्य खैर में हिस्सा ले रहे हैं सबको खैर कसीर अता फरमा। या अल्लाह हमारे फैसल चाट वाले, फैसल दही बल्ले वाले, उन्होंने भी तावन फरमाया है, या अल्लाह उनके हिस्से को कबूल फरमा। या अल्लाह हमारे कासिम भाई ने इसमें तावन किया है, उनको बरकतें अता फरमा। या अल्लाह और जिन जिन अहबाब ने इस कार्य खैर में हिस्सा लिया है, जैसे भी लिया है, या अल्लाह सबको खैर कसीर अता फरमा, रोज़ियों में बरकतें अता फरमा। जिस मकसद के लिए हिस्सा दिया है उस जायज़ मकसद में कामयाबियाँ अता फरमा। हमारे हाजी मोहम्मद अकरम साहब कराची शूज़ वालों ने, या अल्लाह उनका भी हिस्सा अपनी बरगाह में कबूल फरमा। हमारे हाजी मोहम्मद अकरम सियालवी साहब जिनका इंतकाल हो गया, उनकी मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ा वजल हाजी नुशाही साहब को सेहत कामिला आजिला अता फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ा वजल सब पे ख़ास करम फरमा, और या अल्लाह तमाम लोगों के ताउन को अपनी बरगाह में कबूल फरमा। आमीन। सल्ली अला जमील मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। या रब्बे करीम, हमारे जितने भी यहाँ इस्लामी भाई एतिकाफ़ कर रहे हैं सब के एतिकाफ़ वालों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ा वजल खूब इन सब को बरकतें अता फरमा। या अल्लाह जिन जिन इस्लामी भाइयों ने, बुज़ुर्गों ने एतिकाफ़ वालों के लिए अपना हिस्सा जमा कराया है, या अल्लाह अपना हिस्सा पेश किया है, या जिन जिन अहबाब ने इफ्तारी के लिए, रात के खाने के लिए या सहरी के लिए अपना हिस्सा पेश किया है, सब के हिस्सों को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। आज इस महफिल पाक में इफ्तारी के वक्त में
अल्हम्दुलिल्लाह कुरान पाक, ज़िक्र अज़कार, दुरूद पाक, मुराद व वज़ाइफ पढ़ कर मेरे मिल किए गए हैं। या अल्लाह इसका सवाब सूफ़ी इरशाद साहब को हम पेश करते हैं, कबूल फरमा, उनकी मग़फ़िरत फरमा। और या अल्लाह मोहम्मद असगर साहब ने जो आज हिस्सा पेश किया है उसको अपनी बरगाह में कबूल फरमा। इफ़ज़ाल मुग़ल साहब ने अपना हिस्सा पेश किया है, अपनी बरगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह अज़्ज़ा व जल इसी तरह बाजी तहरा की तरफ से जो हिस्सा आया है या अल्लाह वो भी अपनी बरगाह में कबूल फरमा। कामरान शहजाद ने जो अपना हिस्सा पेश किया है उसे भी अपनी बरगाह में कबूल फरमा। इन सब हिस्सा डालने वालों को खूब खूब बरकत अता फरमा, इनकी बीमारियां, परेशानियां, कर्जदारियां दूर फरमा, इनके अहले खाना की खैर फरमा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मसलन का तो इमाम है इलियास क़ादरी, तदबीर तेरी काम है इलियास क़ादरी। मेरी आँखों को दिखा दो शहीदी का आस्ताना है वो जालियां सुनहरी, मेरी हज़रतों का महवर वो सवाला मुझको देंगे। जो है निगाहे वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। ये मेरी सुन्नत की बरकत है। एक नौजवान था जो गली में VCR उठा के जाता था, नमाज नहीं पढ़ता होगा, लेकिन आज उस पर इतना करम है कि आज कादिया नफिया का इमाम है, खतीब है और दावत इस्लामी का अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त निगरान है। ये मेरे सुन्नत का करम है अल्हम्दुलिल्लाह। तो बेशुमार ऐसे आपको नौजवान मिलेंगे जिन पर मेरे सुन्नत की खास निगाह शफ़क़त हुई, करम हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें मरते दम तक इस माहौल के साथ वाबस्ता के कलाम जो मेरे सुन्नत की मंज़िल कामिल मुर्शिदी अत्तार मेरे रहनुमा पीर कामिल मुर्शिदी, अत्तार मेरे रहनुमा सुन्नतों के खूब आमिल, सुन्नतों के खूब आमिल, आशिके खैरुल वरा पीर कामिल मुर्शिदी। इसलिए पूरा कलाम सुनना हो दिन से आप किताब आप ले लीजिएगा। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस माहौल के साथ वाबस्ता रखे। मेरे पीर दिहार दम खैर होवे, मेरे पीर दिहार दम खैर होवे, मेरे पीर दिहार दम खैर होवे, पावे लखा करोड़ दमे होवे, पावे लखा करोड़ दमे होवे, मेरे पीर दिहार दम खैर होवे, मेरे पीर दिहार दम खैर अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहाँ में, अल्लाह करम ऐसा करे तुझ पे जहाँ में, ऐ दावत इस्लाम। सुभान अल्लाह। मदीने से सबको
وہ ایک شاہ صاحب ہے، وہ بھی اکثر سلام بھیجتے ہیں کہ سید طاہر شاہ صاحب وہ بھی سلام بھیجتے ہیں، اور حاجی ضمیر صاحب نے بھی سلام سب کے لیے مدینہ شریف سے بھیجا۔ اعتکاف والے بڑے خوش نصیب ہیں کہ مدینہ سے سلام آ گیا۔ میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے، پاوے لکھاں کروڑا پاوے لکھاں کروڑا دبے ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے۔ جڑا رستہ نبیاں ولیاں دا، جڑا رستہ نبیاں ولیاں دا، او رستہ میرے مرشد دا، او رستہ میرے مرشد دا، اس راستے تے میرا بھی پیر ہوئے، اس راستے تے میرا بھی پیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے۔ مینوں چل مدینہ مل جاوے، مینوں چل مدینہ مل جاوے، کلی دل دی ربا کھل جاوے، کلی دل دی ربا کھل جاوے، مرشد نال تیوا دی سیر ہوئے، مرشد نال تیوا دی سیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوئے۔ اللہ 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 اللہ۔ ان اسلامی بھائیوں نے داڑھی شریف کی مبارک سنت کو اپنانے کی نیت کی، اور یہ سب کچھ ہوا ہے دعوت اسلامی کے مدنی ماحول کی برکت سے، دعوت اسلامی کے اعتکاف کی برکت سے ان نوجوانوں نے داڑھی شریف کی نیتیں کی، اور یہ تعداد ماشاءاللہ کافی زیادہ ہے، کافی تعداد ہے۔ اب تھوڑا ہے اس لیے اندر اس کو کلوز کریں، ابھی انشاءاللہ یہ تو قائم کی جاتے ہیں شفیق صاحب کا بات۔ مجھے پیارا وہ لگتا ہے کسے میٹھا، وہ لگتا ہے کسے پیارا، ہاتھوں بلند کریں، کسے میٹھا لگتا ہے؟ مجھے میٹھا تجھے میٹھا وہ لگتا ہے، مجھے پیارا وہ لگتا ہے، مجھے میٹھا وہ لگتا ہے، مجھے پیارا وہ لگتا ہے، امام سر پہ سور داڑھی جو سجانا ہے، بیڑا پار ہے انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے، ان کی نسبت نے ملایا ہے ہمیں، ان کی نسبت نے ملایا ہے ہمیں، اللہ سلامت رکھے جی، قبول فرماؤ جناب، ماشاءاللہ۔ بزرگوں کی بہت ساری برکتیں تھیں، ان کی محبتیں ہیں، اگر ہماری خدمت میں کوئی کسر رہ گئی ہو تو ہم معافی چاہتے ہیں جناب، ماشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، جزاک اللہ، قبول فرمائیں، اللہ سلامت رکھے جی، آپ کو کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو معاف کیجیے گا۔ السلام علیکم قبلہ شاہ صاحب، اللہ سلامت رکھے جی، کوئی غلطی ہوگی تو معاف کر دیجیے گا، جزاک اللہ۔ السلام علیکم جی، جزاک اللہ جی، ماشاءاللہ بڑی محبتوں کے ساتھ دن گزارے ہیں آپ نے بھی، قبول فرمائیں، الحمدللہ۔ السلام علیکم جی، کوئی غلطی ہوگی تو معاف کر دیجیے گا جی، اچھا اللہ قبول کرے۔ السلام علیکم، اچھا
اور بھی جو بزرگ ہمارے بیٹھے ہیں وہ بھی آج گرہ تو نہیں گیا. السلام علیکم جی. السلام علیکم. جن کی عمر 40 سے زیادہ ہے وہ بھی آ جائے, وہ بزرگوں میں ہی ہے, جوان نہ سمجھے اپنے آپ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہماری خدمت میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو معاف کیجیے گا. السلام علیکم. بزرگ ہماری جو انتظامیہ ہے نا وہ بھی ساری جلدی سے آ جائے. انتظامیہ اعتکاف کھلانے والے پلانے والے وہ بھی تشریف لے آئے. السلام علیکم. آج جی جی اچھا اچھا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ جی. پیچھے پہ انتظامیہ بھی آ جائے جی. انتظامیہ تصویہ نہ مسواکاں دیو. اچھا یہ ہماری انتظامیہ شروع ہوئی ہے جی. ہمارے ناصر بھائی ہیں ماشاءاللہ, بڑی انہوں نے محنت سے کھلانے پلانے کے معاملات کو سنبھالا ہے. زندگی میں ہر سال اسی طرح اعتکاف کو چلانے کی توفیق عطا فرمائے. ماشاءاللہ جزاک اللہ جی. اللہ تعالیٰ السلام رکھے. ماشاءاللہ جی شہزاد بھائی جی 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 ماشاءاللہ جی. عمر بھائی انہوں نے بھی پروگرام میں شرکت فرمائی ہے. کامیاب کرے. تصویر واسا پیچھے جاؤ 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 اور جاؤ پیچھے. ناصر بھائی جاؤ پیچھے. جی ماشاءاللہ جی. ہمارے ذیشان بھائی ماشاءاللہ, حبیب بھائی تصویر پاؤ نے نا. غلام یاسین ماشاءاللہ, طیب القاری ہمارے مجید بھائی, ہمارے زین بھائی, جناب انس بھائی ماشاءاللہ, جناب طاہر بھائی ماشاءاللہ. آپ کا نام ہے عثمان غنی ماشاءاللہ. فیصل بھائی آج جی آج انتظامیہ میں آگے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. اچھا 40 سے اوپر والے ٹھیک ہے. 40 سے اوپر والے ہمارے منصور بھائی ماشاءاللہ جی کو ادھر آ جی. ادھر ادھر 10 سال سے ہر اعتکاف میں آتے ہیں. 19 سال سے ہر سال آپ کی خدمت کے لیے جب جامع مسجد میں ہمارا اعتکاف ہوتا تھا اس وقت بھی آیا کرتا بلا وہ کیا کہتے ہیں بلا معاوضہ فی سبیل اللہ. اور ہم فون بھی نہیں کرتے, رابطہ بھی نہیں کرتے. ان کے لیے سب دعا کریے گا, اللہ ان کو استقامت دے اور ان کو مدینے کا دیوانہ بنے. شامل رہے ہیں جی. اور یہ ماشاءاللہ ہمارے السلام علیکم جی. اسلام بھائی اسلام تاریخ علاقہ نگران بھی ہیں اور ماشاءاللہ اعتکاف والوں کی بہت خدمت انہوں نے کی ہے. اللہ سلامت رکھے. اور کس طرح پہ رہتا نہیں محترم عزت وہاں مولانا جی وہ بھی ہیں آپ کی جی ٹھیک ہے. یہ جناب ہمارے ماشاءاللہ جی حسیب اطاری صاحب, انہوں نے بڑا محنت کی ہے, بڑی محبتوں کا اظہار کیا ہے ماشاءاللہ جی. اور اسلام بھائی نام آپ کا عمیر بھائی جی بڑی ماشاءاللہ. آپ کے پاس جی جی آپ کے پاس بھائی بھی ماشاءاللہ جی
इन्होंने भी अच्छी लेकिन रातों को जाग कर और दिन की नींदें भी कईयों ने कुर्बान करके हिफाजती उमूर को देखा है माशाल्लाह। तो वो सो गए हमारे जो मस्जिद के माशाल्लाह रफीक भाई, इसमें ज़्यादा वक्त दीजिए। हमारे उमर 48 साल माशाल्लाह, जिन्होंने पिछले साल भी जो खाना पकाने में माशाल्लाह समझे वो कहते हैं अवार्ड दिया, तो मदनी तोहफा इन्होंने लिया था माशाल्लाह। इस साल भी इन्होंने बड़े अच्छे तरीके से गाँव वालों को खाने पकाकर दिए हैं, और ऐसे खाने मसलन कि जिसमें मिर्च भी ज़्यादा नहीं, नमक भी ज़्यादा नहीं, आयल भी ज़्यादा नहीं, आपके यानी हिफाजत के वो जो है ना सेहत के तिबी लिहाज से सेहत के हवाले से अच्छे खाने आपको पेश किए। अल्लाह ज़िंदगी लेगी, अल्लाह खुश रखे। मोहतरम इंसान साहब को यहाँ मौजूद है, बाकी ज़रा आगे पीछे हो गए हैं, तो इंशाल्लाह एहसान भाई को पेश किया जाता है। एहसान भाई अल्लाह आपको सलामत रखे, माशाल्लाह बड़ा इन्होंने टाइम दिया है, और दुआ के हवाले से वाकई ये कई सारे भाइयों के तासरात हैं। एहसान भाई ने जो दुआएं कराई हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उसमें वाकई ज़ौक़ इज़्ज़त पैदा हुई है। अल्लाह इनको सलामत रखे, इनके लिए दुआ फरमाते रहा करें। ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया। इकराम भाई तशरीफ ले इंतजामिया और हमारे निगरान साहब तारक भाई ये भी तो हिदायत बनते हैं। तो हम न देने की जिसारत करता हूँ, अल्लाह ताला इनको भी इस्तिकामत दे। उनकी मेहनत और काविशों से हम सबको ये मौका मिला, तो अल्लाह ताला हम सबको इत्तेफाक से काम करें, शैतान को शर न दे। बाद शहरों में बाद इलाकों में ऐसे भी होता है कि इस्लाम भाइयों के खिलाफ बन जाते थे और दावत इस्लामी का बड़े मसाइल बने। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह का करम है, पीरों मुर्शिद की निगाह करम है। जो बच्चों की माहौल में आया है, दावत इस्लामी भाइयों की तरह काम कर रहे हैं। ये हमारे भाई हैं, हम इनके भाई, तो इसमें इंशाअल्लाह अल्लाह की रज़ा के लिए ये तावन है। ना हमें इनसे कोई लालच है, ना हमको इनसे लालच है। हमने इनको कुछ नहीं दिया, इन्होंने हमें कुछ नहीं दिया। ये अल्लाह ताला की रज़ा है, पीरों मुर्शिद की निगाह करम है। अल्लाह ताला हमको इत्तेफाक के साथ इसी तरह काम करते करते मदीने की गलियों में ले गए और वहीं मज़बत नसीब कर। बस ये दुआ करें अल्लाह ताला हमें मदीने में मज़बत नसीब करे। मुबारक सुन्नत है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है। हुजूर ने इमामा की तरफ इशारा करके फरमाया था कि फरिश्तों के ताज ऐसे होते हैं, और इमामा जो बांधा जाता है ना, ये मुझे प्यारा वो लगता है, मुझे मीठा वो लगता है, मुझे प्यारा वो लगता है। इमामा सर पे कैसूर दाढ़ी जो सजाता है, इमामा सर पे कैसूर दाढ़ी जो सजाता है। तेरी सुन्नत पे चलता हूँ तो ताने लोग देते हैं। तेरी सुन्नत पे चलता हूँ तो ताने लोग देते हैं। शहंशाहे मदीना मुझको हर को सताता है। उनका दीवाना इमामा और जुल्फों रेश में, उनका दीवाना इमामा और जुल्फों रेश में, उनका दीवाना इमामा और जुल्फों रेश में। वाह
دیکھو تو صحیح لگتا ہے کتنا شاندار. فرشتوں کے تاج ایسے ہی ہوتے ہیں. آپ کا ساتھ ہمارے فرشتوں کے تاج ایسے ہی ہوتے ہیں. مجھے میٹھا وہ لگتا ہے, مجھے پیارا وہ لگتا ہے, امام سر پہ سور داڑھی جو سجاتا ہے. ماشاءاللہ. اور بھی جو اسلام یہ کا امامہ سجانا چاہتا ہے, آج کی رات ہے, اور آج رات ہے, ہو سکتا ہے آج شب قدر ہو, لیلۃ القدر ہو, اس لیے آج کی اس رات آج رات بھی عبادت کی رات ہے. یہ بھی رات رکھا کہ سنگویو چاند رات بھی عبادت کی رات ہے. چاند رات کی بھی بڑے فضائل و برکات ہیں. ہو سکے تو وہ رات بھی اپنے علاقے کی مساجد میں عبادت میں گئے. ماشاءاللہ. اور میں اسلام بھائی آج کی رات امامہ سے جانا چاہتا ہے تو جلدی جلدی تشریف لے آئیں. حسین اسلامی بھائی کے طرح حسین نام کے ملی اللہ کے اسلامی بھائی وہ اندر تشریف لائیں. اور بادان اسلامی کے بھی امام آئے ہوئے ہیں. بادان اسلامیہ کے امام آئے ہوئے ہیں, وہ بھی اندر تشریف لے آئیں. ان اسلامیوں نے آج امامہ سجانا ہے, برکتوں والی رات ہے, یہ بھی عبادت کا کام ہے, اور اس میں بھی انشاءاللہ استقامت ملے گی. حسین بھائی آگے آئیں. حسین بھائی کون سے ڈیلی کو جناب ماشاءاللہ ماشاءاللہ. حافظ صاحب بھی آگے ہیں. سبحان اللہ. کس علاقے سے؟ مندیو. سبحان اللہ ماشاءاللہ. مندیو مولانا مغافر صاحب جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کو استقامت فرمائے. پہلے تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم شان کے امام بہنوں, امام فرشتوں کے سر کے تاج ہیں. سبحان اللہ. آج سے 30-40 سال پہلے پاکستان میں کیا کہ دنیا اسلام میں ہمارے کو آپ کو اللہ استقامت دے. امام کا کسی کو کارا بھی نہ تھا. فیضان
یا رب کریم ہماری اس حاضری کو اپنی برگاہ میں قبول فرما. یا اللہ جن اسلام بھائیوں نے اعتکاف کی سعادت حاصل کی ہے سب کے اعتکاف کو اپنی برگاہ میں قبول فرما. جن جن اسلام بھائیوں نے ان کی خدمت کے حوالے سے اپنے آپ کو پیش کیا ہے بیانات کے ذریعے، تربیتی نشستوں کے ذریعے، کھانے پکانے کے ذریعے، حفاظتی امور کے ذریعے، اور بھی جن جن اسلام بھائیوں نے ان کی خدمت کے لیے وقت دیا ہے، سب کی حاضریوں کو، سب کی کاوشوں کو اپنی برگاہ میں قبول فرما اور ان سب کو اس پر اجر عظیم عطا فرما. اور یا اللہ اس اعتکاف کو ہمارے لیے ذریعہ بخشش فرما دے، ذریعہ نجات فرما دے. مولا آج ہو سکتا ہے یہ آخری رات ہو اس رمضان شریف کی. مولا آج کتنے گناہ گاروں کی بخشش ہوئی ہوگی. یا اللہ ہمیں بھی بخش دے، ہمارے والدین کو بخش دے. یا اللہ تمام مومنین مومنات کو بخش دے. یا اللہ عز و جل ہم سے راضی ہو جائے، اور اے رمضان ہم سے راضی ہو جائے، اور ہم سے راضی جانا، ہم سے ناراض نہ رہنا. ہم تیری قدر نہیں کر سکے، ہمیں معاف کر دینا، اور ہمارے لیے بروز قیامت شفاعت کرنا. اے روزو آپ بھی ہمارے لیے شفاعت کرنا. اے قرآن مجید آپ بھی ہمارے لیے شفاعت کرنا. مولا جتنے بھی حاضرین ہیں سب کی حاضری کو اپنی برکات میں قبول فرما. سب کے ایمان، جان، مال، عزت، آبرو، کاروبار میں برکتیں عطا فرما. سب کی من کی جائز مرادیں پوری فرما. رمضان مبارک کا واسطہ ہمارے ملک پاکستان کی حفاظت فرما. رمضان مبارک کا واسطہ یا اللہ امیر اہل سنت، علماء اہل سنت، مشائخ اہل سنت کی خیر فرما. یا اللہ عز و جل ہمیں بھی ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے دین اسلام کے لیے یا اللہ اپنی خدمات پیش کرنے کی سعادت عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آمین برحمتک. سلام علیکہ صلوات یا حبیب، سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ. اور میرے مرشد پیا کا رخ بدل دو ہر بلا کا. یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام